उठे कोई ना तेरा मेरा बस चारों तरफ ही अंधेरा होना अमला दे नाल सवेरा पढ़ लो ला पंछी वांगू उड़ जाना है एक दिन मार उडारी कदर उन्हां दी पैनी उथे अमल जिन्हां दे पारी हाय अमल जिन्हां दे पारी हर शय छड्डनी पैनी बंदिया जान तुझेड़ी प्यारी जान तुझेड़ी प्यारी अज टुरिया कोई कल टुर जासी सादक वारो वारी हाँ सादक वारो वारी। शेख मोहम्मद बोस्तान बोस्ती मर्द मुजाहिद था कि ना इस आदमी के कोल से ना इस आदमी के फेल से कभी ये महसूस हुआ कि ये आदमी किसी बड़े ओहदे पे है या ये आदमी पुलिस के साथ इसका ताल्लुक है, बल्कि इज्जो इनकिसारी की आला मसाल बनकर जो आदमी मिलता था वो ख्वाहिश जाहिर करता था कि मैं इस आदमी के साथ मजीद दोबारा मिलूं। ये बड़ा परहेजगार था। जब इतने बंदों की गवाहियां होती हैं तो अर्शे बरी का मालिक फरमाता है फरिश्तों गवाह हो जाओ, जिस मेरे बंदे की गवाहियां मेरे बंदे अच्छे अंदाज में दे रहे हैं मेरी रहमत भी उस पर मेहरबान हो गई है। और दूसरा इसमें हमारे जीने वालों के लिए नमाज जनाजा में आने वालों के लिए तरगीब है। और वो तरगीब क्या है? आज मरने वाले ने अच्छे काम छोड़े हैं, अच्छाइयाँ छोड़ी हैं, नेक अमल छोड़े हैं, अच्छे अल्फाज से उसे याद किया जा रहा है, तो सुनने वालों पर भी इसका असर होता है कि हम भी अपनी जिंदगी में ऐसे ही इंसाफ करें, ऐसे ही अच्छाइयाँ करें, ताकि मरने के बाद हमें भी ऐसे ही लोग याद करें। तो हाज़रीन किराम कदर, क्योंकि वक़्त अपने दामन में किल्लत रखता है, तो अल्लाह ताला की बारगाह में हम इस वक्त यही दुआ कर सकते हैं, अल्लाह ताला इनकी आखिरत की मंजिलें आसान फरमाए, कब्र हश्र की मंजिलें आसान फरमाए। और ये दुनिया दारुल फानी है, कोई यहाँ से कोई शय नहीं लेके जाएगा। कामयाब वही है जो दौलत ईमान लेकर जाएगा, अमाल सालिहा की दौलत लेकर जाएगा। अल्लाह ताला हम सबको फिक्र आखिरत अता फरमाए, कब्र और हश्र की तैयारी की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करने जी ठीक हो। सो अल्लाह ताला ने हिफ्ज़ व मानी चो। मैं चौधरी इमरान साथ करने अपना फैमिली यूट्यूब चैनल इमरान डैट ऑफिशियल। व्यूअर्स जैसा कि सो थंबनेल और टाइटल तक कहंदा होसी कि आई नी वीडियो केड़े टॉपिक पर है। आई नी वीडियो बड़ी सैड जी है कि साढ़े जनाब बड़े अजीज़ ठीक है, बहुत ही अजीज़ सन ठीक है, मोहम्मद बोस्तान ठीक है, सब इंस्पेक्टर पुलिस कज़ाई इलाही तो वफात पाई गए ठीक है। बाकी असां जनाब आई चुके हैं, उन्होंने इलाके में इस्लामगढ़ भी इतना है, उन्होंने नमाज जनाजा उसी थोड़ी देर तक, और इंशाअल्लाह असां नमाज जनाजा ने खूबसूरत मनाजर जो असां चेक करा सा। और ये जनाब सीनियर सदर मोहल्लम हाई स्कूल ठीक है, और अकील अशरफ DFC थाना पुलिस चिकसवारी, इन्होंने मामू मोहतरम सन ठीक है। और बाकी दुआ गो है कि अल्लाह ताला इन्होंने आखिरत ने मंजिलां आसान फरमान और दर्जात विच बुलंदियां अता फरमान। और बाकी जनाब नमाज जनाजा जरा थोड़ी देर तक होसी इंशाअल्लाह। और असां जनाब आई चुके हैं, साथ और भी 2-3 दोस्त संगी मौजूद सन। कादर भाई और हाँ जी कादर भाई क्या हाल है? ठीक जी, अल्लाह ने शुक्र जी। जनाजा बस होसी हूँ थोड़ी देर तक, तो ये भी नाल मौजूद हैं ठीक है। और बाकी और भी थे दो साढ़े दोस्त, वो भी गए हैं ठीक है। बाकी बाहर ऐसा थोड़ी देर तक, उस तो बाद जुलसा तकरीबन थोड़ा टाइम रह गया नमाज जनाजा, फिर असा अदा करसा और नाल संगी भी चेक करासा और दुआ लाजमी करे। और इंशाअल्लाह जरा मरहूम ने दर्जात बुलंदियां अल्लाह ताला अता फरमान इंशाअल्लाह। तो थोड़ी देर तक नमाज जनाजा ना जराना शुरू हो जासी, फिर चेक कराने।
نہیں میں روزہ پڑھ سکوں آئے کوشش کرے بھی باقی آئی ہیں اچھا اچھا روڈ کو پیچھے صدق الله العظيم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا انتہائی قابل عزت احترام میرے بزرگوں بھائیوں دوستوں، مالک ارض و سما کا کل کائنات کے لیے یہ قانون قدرت ہے کہ اللہ رب العالمین نے جتنی مخلوقات کو جان بخشی، چاہے وہ انسان ہو، چاہے وہ حیوانات میں سے، چاہے چرند ہو چاہے پرند ہو، وہ اللہ کی مخلوق اسی کی ہے. ہر مخلوق کے اللہ کا حکم آگے رہے گا. اللہ فرما رہا ہے کل نفس ذائقۃ الموت کہ ہر ذی روح چیز نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے. آج ہم جس عظیم بھائی شیخ محمد بوستان مرحوم موجود کے نماز جنازہ کے لیے رات کے سردی کے پیر میں اتنا عظیم اجتماع جو جمع ہو چکا ہے، یہ آپ کے لیے، میرے لیے، ہم سب کے لیے ایک بھولا اعلان ہے کہ مرحوم آپ نے ایک طویل عرصے تک پولیس کی جاب کرتے رہے اور سب انسپیکٹر آپ نے ریٹائرمنٹ لی. میرا اللہ شاہد ہے، ہماری مرکزی مسجد میں اکثر اگر وہ گھر آئے ہوں تو جمعہ کے لیے آتے تھے، اور پڑوس بھی میں نے تقریباً 4 سے 5 سال ان کے پڑوس پر بھی میں رہا. میرا اللہ شاہد ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں یہ اعلان کرتا ہوں کہ میں نے اپنے اس بھائی کو، جو پولیس کے جو لوگ ہوتے ہیں، کچھ لوگ یہاں بھی موجود ہوں گے، ان کی ایک اپنی طبیعت ہوتی ہے، لیکن شیخ محمد بوستان وہ عظیم مرد مجاہد تھا کہ نہ اس آدمی کے قول سے نہ اس آدمی کے فعل سے کبھی یہ محسوس ہوا کہ یہ آدمی کسی بڑے عہدے پہ ہے یا یہ آدمی پولیس کے ساتھ اس کا تعلق ہے، بلکہ عز و انکساری کی اعلیٰ مثال بن کر جو آدمی ملتا تھا وہ خواہش ظاہر کرتا تھا کہ میں اس آدمی کے ساتھ مزید دوبارہ ملوں.
میرے بھائیو دنیا سے جانے کا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بہترین انسان اس کو قرار دیا جس کا اخلاق اچھا ہو. تو اتنا یہ محکمہ پولیس کے ان کے داماد بھی پولیس میں ہے اور یہ ہیڈ ماسٹر نوید صاحب بھی اور یہ ان کے کنبے والے بھی, کنبے سے ہٹ کر پولیس ڈپارٹمنٹ کے بے شمار لوگ یہاں موجود ہیں, اہل محلہ بھی موجود ہے. سب اس بات پہ متفق ہیں کہ یہ شخص اخلاق کا بہت عظیم انسان تھا اور جس شخص کے اخلاق عمدہ ہوں, جس شخص کے اخلاق حسنہ ہوں اور جس کا رات کے پیر میں اتنا بڑا جنازہ ہو اور اعلانیہ لوگ یہ گواہی دے رہے ہوں کہ یہ شخص اعلیٰ اخلاق والا, اعلیٰ اوصاف والا تھا, پھر اللہ رب العالمین اس سارے اجتماع کو گواہ بنا کر یہ اعلان کرتا ہے کہ اتنے لوگوں کا اجتماع اگر یہ اس دنیا سے آنے والے میرے بندے کے حق میں اچھے اخلاق کی گواہی دے رہے ہیں, اے میرے ملائکہ گواہ بن جاؤ, دنیا سے آنے سے قبر میں اتارنے سے پہلے ہی میں نے اپنے بندے کے سارے گناہوں کو معاف فرما دیا. میں یہ چھوٹے چھوٹے ان کے 2 بچے ہیں اور ان کے بھائی فضل صاحب بھی ہیں, دوسرے بھائی بھی ہیں جو علامہ عبدالخالق فاروقی صاحب بھی, علامہ عبدالحمید جلالی صاحب نے بھی بات کرنی ہے. تو میں اپنے طور پر اور پورے اجتماع کی طرف سے اس عظیم خاندان اور سارے سوگواران سے اظہار تعزیت کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین ان سارے خاندان کے افراد کو یہ عظیم صدمہ برداشت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعواہم ان الحمد للہ رب العالمین. علامہ مولانا عبدالقادر فاروقی صاحب تشریف لاتے اور اپنے جلسہ سے ہماری بسم اللہ الرحمن الرحیم. ذویل احترام جملہ شرکائے نماز جنازہ, ہم اس وقت اس علاقہ کی ممتاز شخصیت محترم شیخ محمد بوستان مرحوم و مغفور کی نماز جنازہ میں شریک ہیں. اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دعا ہے مولا کائنات اپنے فضل و کرم سے اپنے لاڈلے پیارے حبیب کے صدقے سے مرحوم کی بخشش اور مغفرت فرمائے. جملہ لواحقین کو, بسماندگان کو صبر جمیل اور اس صبر پر اجر جزیل عطا فرمائے. حاضرین ذی وقار, محترم شیخ محمد بوستان مرحوم و مغفور کی زندگی کے حوالے سے علامہ محمد منصور قادری صاحب بڑے خوبصورت انداز میں روشنی ڈال رہے تھے. اور حاضرین, میں اس موقع پر اتنا عرض کروں گا, میرے اور آپ کے کریم آقا, نبیوں کے امام, ہم سب کے آقا و مولا علیہ السلام نے اپنے غلاموں کو یہ تعلیم ارشاد فرمائی ہے کہ اے میرے غلاموں, موت تو ہر کسی پر آئے گی, اس سے کسی کو رائے فرار نہیں ہے, لیکن بندہ مومن پر جب موت آتی ہے, جب ایک مسلمان پر موت آتی ہے, اس کا انداز اور ہے, موت کا سلوک اور ہے. اللہ کے حبیب علیہ السلام نے فرمایا مرنے والے کے اوصاف بیان کیا کرو, مرنے والے کی اچھائیاں بیان کیا کرو. وہ کس اوصاف کا مالک تھا, وہ کن اچھائیوں کا مالک تھا. علماء فرماتے ہیں اس کے 2 پہلو ہیں. ایک تو مرنے والے کے جب آپ اوصاف بیان کریں گے, اس کا اخلاق اچھا تھا, یہ بڑا ملنسار تھا, یہ بڑا نمازی تھا, یہ بڑا پرہیزگار تھا. جب اتنے بندوں کی گواہیاں ہوتی ہیں تو عرش بری کا مالک فرماتا ہے فرشتوں گواہ ہو جاؤ, جس میرے بندے کی گواہیاں میرے بندے اچھے انداز میں دے رہے ہیں, میری رحمت بھی اس پہ مہربان ہو گئی ہے. اور دوسرا اس میں ہمارے جینے والوں کے لیے, نماز جنازہ میں آنے والوں کے لیے ترغیب ہے. اور وہ ترغیب کیا ہے
आज मरने वाले ने अच्छे काम छोड़े हैं, अच्छाइयाँ छोड़ी हैं, नेक अमल छोड़े हैं, अच्छे अल्फाज से उसे याद किया जा रहा है, तो सुनने वालों पर भी इसका असर होता है कि हम भी अपनी जिंदगी में ऐसे ही इंसाफ करें, ऐसे ही अच्छाइयाँ करें, ताकि मरने के बाद हमें भी ऐसे ही लोग याद करें। तो हाज़रीन किराम कदर, क्योंकि वक़्त अपने दामन में किल्लत रखता है, तो अल्लाह ताला की बारगाह में हम इस वक्त यही दुआ कर सकते हैं, अल्लाह ताला इनकी आखिरत की मंजिलें आसान फरमाए, कब्र हशर की मंजिलें आसान फरमाए। और ये दुनिया दारुल फानी है, कोई यहाँ से कोई शय नहीं लेके जाएगा। कामयाब वही है जो दौलत ईमान लेकर जाएगा, अमाल सालिहा की दौलत लेकर जाएगा। अल्लाह ताला हम सबको फिक्र आखिरत अता फरमाए, कब्र और हशर की तैयारी की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग। इससे किसी को भी राह फरार नहीं, कोई इससे बच नहीं सकता। ये ऐसी हकीकत है कि जिसको सिर्फ अपने ही नहीं बेगाने भी हक समझते हैं। मुसलमान तो ईमान वाले हैं, काफिर भी मौत का इनकार नहीं करता। यानी मौत ऐसी हकीकत है कि जिसका इनकार काफिर भी नहीं करता। तो हमें चाहिए ये कि हम अपने दिल के अंदर ये एहसास पैदा करें कि हमने इस कायनात में हमेशा नहीं रहना, इस दुनिया में हमने हमेशा नहीं रहना। कुछ देर के लिए जहाँ हम आए हैं तो हम अपनी ज़िंदगी उस अंदाज में गुजार के जाएं कि दुनिया वाले भी अच्छे अल्फाज में याद करें, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में भी हम मकबूल हों। अगर हम ज़िंदगी में बदअखलाकी के साथ ज़िंदगी बसर करके चले जाएंगे, ज़िंदगी तो फिर भी गुजर ही जाएगी। अगर अखलाक के साथ ज़िंदगी गुजार के जाएंगे और अगर बुरे अमाल करके जाएगा, लोग उसे भी याद रखते हैं। ये दुनिया है, नुफानी है। अगर हम अपनी ज़िंदगी अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात के मुताबिक गुजारेंगे तो हमें उखरवी फ़ायदा हासिल होगा। देखिए अल्लाह का वादा है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर ज़ीरो ने मौत का जायका चखना है। मौत हर एक ने चखनी है, लेकिन कितना ही अच्छा इंसान है वो जो इस ज़िंदगी का मज़ा भी चख के जाए। हम दुनिया में आए, वक़्त गुजार रहे हैं। जो लोग अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत के अंदर अपनी ज़िंदगी बसर करते हैं, यकीनन वो दुनिया और आखिरत दोनों जहानों के अंदर कामयाब होते हैं। ज़िंदगी उनकी पुरसुकून होती है, उनको ज़िंदगी गुजारने का जायका आता है। और जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ा के मुताबिक अपनी ज़िंदगी बसर नहीं करते, वो दुनिया के अंदर भी परेशानियों और मुसीबतों और सख्तियों का शिकार रहते हैं, और आखिरत में तो अल्लाह के अजाब से डरना चाहिए उन लोगों को। तो हमें हर हाल में नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के उसवे हसना के मुताबिक ज़िंदगी बसर करनी चाहिए। खुसूसन या हय्यु या कय्यूम, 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 या हय्यु या